अस्सलाम वालेकुम नाजरीन एंड वेलकम टू एन के वर्ल्ड। नाजरीन, आज हम आपको सैर करवाएंगे जहांगीर के मकबरे के। बादशाह जहांगीर जो है मुगलिया दौर के एक अजीमुशान बादशाह गुजरे हैं और जो आज से तकरीबन 400 साल पहले बरसगीर पाक व हिंद पर हुकूमत किया करते थे। बादशाह जहांगीर जो है वो मशहूर ज़माना बड़े ही एक अजीमुशान बादशाह जलालुद्दीन अकबर की औलाद हैं और शहज़ादा सलीम और शेखों के नाम से भी मशहूर हैं। बादशाह जहांगीर का मकबरा जो है ये वाहिद मकबरा है जो लाहौर पाकिस्तान में कायम है और मुगलिया दौर की एक अजीम शान तामीरात का एक आला नमूना है। आइए नाजरीन, अब हम आपको दिखाते हैं जहांगीर के मकबरे की। ये बाहर की पार्किंग का एरिया है जहाँ पर आप अपनी गाड़ी या कार में और अपनी बाइक पे आके आराम से पार्किंग कर सकते हैं। और नाजरीन आइए चलिए अब मैं आपको जहांगीर के मकबरे के कुछ अंदरूनी मनाज़र भी दिखाता हूँ। नाजरीन, मुगलिया दौर में बहुत ही आलीशान और शाहकार तामीरात की गई, जिनमें से एक जहांगीर का मकबरा एक मशहूर और शाहकार तामीरात में शुमार किया जाता है। उसकी वजह यह है कि शाहकार एक ऐसी चीज़ होती है जो सदियां गुजरने के बाद भी याद रखा जाता है। और नाजरीन, ये किला नुमा मकबरा जो है इसकी तामीर बादशाह जहांगीर के मरने के बाद उसकी बीवी उसकी मलका नूर जहाँ ने करवाई और उस वक़्त के हिसाब से द बेस्ट मटेरियल ये देखें दीवारों के ऊपर यूज़ करवाया गया। तो आइए नाज़रीन, हम आपको मकबरे के अंदरूनी ज़ाविये, अंदरूनी मनाजिर और कुछ हिस्ट्री जो कि बादशाह जहांगीर से रिलेटेड है कि ये जहांगीर का मकबरा कैसे बना और पहले यहाँ पर क्या हुआ करता था और उनकी कुछ मुगलिया तर्ज़ तामीर की कुछ और हिस्टोरिकल जो बातें हैं वो हम आपको आइए अंदर चल के दिखाते हैं। नाज़रीन, ये बादशाह जहांगीर के मकबरे का मेन दरवाज़ा है। मुगलिया दौर में जितने भी किले, मकबरे और बागात बनाए गए उनके दरवाज़े को एक खसूसी अहमियत हासिल हुआ करती थी और इसके लिए दूर दराज के बरसगीर के और ईरान के इलाकों से खसूसी तौर पे ख़ास किस्म की लकड़ी मंगवा कर इन दरवाज़ों को तामीर किया जाता था। और इसकी खसूसियत ये है कि 400 साल गुज़रने के बाद भी ये देखिए कि दरवाज़े आज भी उसी कंडीशन में मौजूद हैं, जबकि ज़माने के तग़य्युरात बदलते रहते हैं और आसमानी आफात, ज़लज़ले, सैलाब और उसके अलावा दुनियावी मामलात वो सारे भी साथ साथ चलते रहते हैं। जैसे जंगें वगैरह उसके बाद होती रहीं और किले को काफ़ी नुकसान पहुंचा, इसी तरह मकबरे को भी काफ़ी नुकसान पहुंचा। नाजरीन, मेन एंट्रेंस से जब आप एंटर होते हैं तो आप एक मुनासिब लेवल की टिकट है यहाँ पे जो कि आप परचेज़ करके अंदरूनी अहाते में दाखिल होते हैं। बहुत ही मुनासिब प्राइस में इसकी हुकूमत ने टिकट रखी है और ये देखिए इसको परचेज़ करने के बाद आप मकबरे में दाखिल होते हैं। नाज़रीन, मकबरे में दाखिल होने के बाद एक खूबसूरत गार्डन आपका इस्तकबाल करता है और ये इसकी हिस्ट्री में आपको बताता चलता हूँ कि ये बेसिकली एक गार्डन है और इसके चारों अतराफ़ में 180 कमरे हैं और ये जहांगीर के वालिद बादशाह जलालुद्दीन अकबर ने तामीर करवाया था, इसीलिए इसको अकबरी सराय कहते हैं। इस गार्डन के चारों अतराफ़ में 180 कमरे हैं जो कि जब ये गार्डन तामीर किया गया था, यानी कि जहांगीर के मरने से पहले, यानी कि उसके जो वालिद का दौर था उसमें सिर्फ ये गार्डन तैयार किया गया था। और इसका मकसद ये था कि लाहौर जो था वो मुगलिया दौर में एक बहुत अहम सिटी तस्वर किया जाता था और लाहौर फोर्ट भी आपको पता है कि यहाँ पे मौजूद है। तो बादशाह वगैरह जब बादशाह जलालुद्दीन अकबर लाहौर फोर्ट में आया करते थे तो लाहौर एक मेन सिटी होने की वजह से उन्होंने ये सराय उन लोगों के लिए तामीर की थी कि जो मुख्तलिफ़ इलाकों से जब लाहौर का सफ़र करते थे तो मुसाफिर हुआ करते थे। तो जब वो मुसाफिर लाहौर पहुंचने वाले होते थे तो लाहौर से थोड़ी देर पहले दरियाए रावी के इस किनारे पे ये सराय तामीर की गई। इसीलिए नाजरीन इसका नाम अकबरी सराय कहलाता है।
ناظرین یہ آپ دیکھ رہے ہیں اکبری سرائے کے بہت ہی خوبصورت مناظر. تو ناظرین یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مغلیہ دور میں جو تعمیرات کی گئیں ان میں نہ صرف یہ کہ جو کوئی ایک مشہور بادشاہ ہوتا تھا وہ تعمیر کرتا تھا، بلکہ اس کے آباء و اجداد یا اس کی اولادیں بھی کرتی تھیں. مغلیہ دور کی ہسٹری جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ شروع ہوئی تھی ظہیر الدین بابر، جو کہ ایک مشہور مغلیہ دور کے پہلے بادشاہ ہیں، اور انہوں نے بر صغیر پاک و ہند کو افغانستان سے آ کے فتح کیا. اس کے بعد ان کے بیٹے نصیر الدین ہمایوں نے حکومت کو کنٹینیو کیا، لیکن اس کے بیٹے جلال الدین اکبر کا نام تاریخ میں ایک بہت ہی مشہور بادشاہ کے نام پہ قائم کیا تھا. اور جلال الدین اکبر کے دور میں بر صغیر پاک و ہند کے کونے کونے تک مغلیہ حکومت کا دورہ ہو گیا، اور اس نے بہت زیادہ تعمیرات کروائیں، اور یہ سرائے جو ہے اکبری سرائے بھی اسی نے تعمیر کرائی تاکہ لاہور آنے والے مسافروں کے لیے اس میں 180 کمرے بنائے گئے، اور ان کمروں کے آگے ایک برآمدہ ہے جس میں یہ مسافر اپنی عارضی رہائش اختیار کیا کرتے تھے. ناظرین اس وقت ہم اکبری سرائے میں موجود ہیں. یہ دیکھیے ناظرین اکبری سرائے کے ایک طرف ایک مسجد تعمیر ہوئی نظر آتی ہے. ناظرین یہ جو مسجد ہے یہ بادشاہ جہانگیر کی زوجہ جو کہ ملکہ نور جہاں تھیں، انہوں نے بادشاہ جہانگیر کے مرنے کے بعد جب جہانگیر کا مقبرہ تعمیر کروایا اس اکبری سرائے سے منسلک ایک احاطے میں جس کی طرف ابھی ہم جائیں گے، تو اس نے یہاں پر ایک مسجد تعمیر کروائی، اور یہ مسجد بادشاہ جہانگیر کی زوجہ ملکہ نور جہاں نے اس کے زمانے میں تعمیر کی گئی، اور کچھ عرصہ وہ یہاں پہ مقیم بھی رہی. اور یہ جو بیسیکلی بادشاہ جہانگیر کا جو مقبرہ ہے یہ تعمیر کروایا ہے اس کی زوجہ ملکہ نور جہاں میں. ناظرین اگر مغلیہ دور حکومت کی بات کریں تو آپ کو پتہ ہے کہ جلال الدین اکبر بہت ہی مشہور زمانہ عظیم الشان شہنشاہ تھے، اور انہی کے بیٹے جہانگیر تھے جن کا مقبرے کی آج ہم سیر کر رہے ہیں. جہانگیر کو لوگ شیخو یا شہزادہ سلیم کے نام سے بھی جانتے ہیں. جہانگیر ایک بہت ہی رومانوی طبیعت کا انسان تھے، اور وہ پھولوں، باغات اور سیر و سیاحت کے ساتھ تعمیرات کے بڑے ہی شوقین تھے، اور وہ کشمیر کو بہت پسند کرتے تھے، اور لاہور سے اکثر اوقات وہ اپنا کشمیر کا سفر کیا کرتے تھے. اس کے لیے ہم انشاءاللہ کشمیر کے راستے میں بہت زیادہ مغلیہ دور کی تعمیرات ہیں جو کہ بہت سارے لوگوں کو ابھی معلوم نہیں ہیں، کیونکہ اس وقت بر صغیر پاک و ہند ایک تھا، یعنی کہ آج کے موجودہ بھارت اور پاکستان کے درمیان میں جو کنٹرول لائن ہے وہ نہیں تھی. تو یہاں سے وہ چلتے تھے، اور ایک راستہ ہے جو کہ گجرات سے ہوتا ہوا، بھمبر کی طرف سے ہوتا ہوا، کشمیر، آزاد کشمیر سے ہوتا ہوا مقبوضہ کشمیر تک جاتا ہے. تو اس کے راستے میں بہت ساری مغلیہ تعمیرات ابھی بھی موجود ہیں جن کا بہت سے لوگوں کو معلوم نہیں ہے. تو انشاءاللہ تعالی آنے والے وقت میں ہم وہ بھی تعمیرات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ناظرین ابھی اس مقبرے کے بارے میں بہت سی معلومات اور بہت زیادہ اچھی ویڈیوز آگے آنے والی ہیں. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں، اور ایک اسپیشل چیز میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں. بیل کا آئیکن ضرور دبائیں اپنے یوٹیوب پہ. اس کی ریزن یہ ہے کہ بہت سارے ہمارے ایسے سبسکرائبرز ہیں کہ جب ہم ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں تو ان کو اس کا پتہ نہیں چلتا. تو آپ کائنڈلی سبسکرائب اینڈ شیئر کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن بھی دبائیے. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹوڈیز ٹائم، اینڈ انشاءاللہ واچ اوور نیکسٹ ویڈیو جس میں ہم آگے کنٹینیو کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ.